नाज़रीन, जैसा कि पिछली एपिसोड में आपने देखा कि याकूब सरदार गुस्से में कह रहा था, जरकुताई इसकी आवाज़ बंद कराओ। इस एपिसोड के आगाज में जरकुताई बुरहान के पास आ जाता है और कहता है, बुरहान तुम क्या कर रहे हो? ये याकूब साहब का इलाका है, यहाँ बिला इजाजत आवाज़ बुलंद करना मना है। तो बुरहान कहता है, हम वो लोग हैं जिनकी आवाज़ें मालिक की परवाह किए बगैर गूंजती हैं जरकुताई सरदार, ये तो तुम भी अच्छी तरह से जानते थे, कब भूल गए? इसके बाद जरकुताई दोबारा बुरहान को रोकने की कोशिश करता है और कहता है, नीचे उतरो शाबाश और खामोश रहो। फिर बुरहान कहता है, इस याकूब सरदार ने तुम्हें बहुत अच्छे से पाला है भाई, अगर मेरा भाई होता तो वापस आ जाता, मगर तुम गर्मियान का पानी पीकर इन जैसे हो गए हो। इसी तरह याकूब सरदार और मेहमद घूर कर बुरहान को देख रहे थे। इतने में ढोल बजने लगता है। उस्मान साहब और बाकी लोग भी वहाँ पहुँच जाते हैं। उन्हें देखकर बाजार के लोग उस्मान साहब जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। उस्मान साहब सबको सलाम करके घोड़े से नीचे उतराते हैं और फिर कहते हैं, आप लोग सलामत रहें। इतने में जरकुताई का बेटा आकर उस्मान साहब का हाथ चूमता है तो उस्मान साहब उसे प्यार करते हैं। लोग भी उस्मान साहब के पास आ जाते हैं और उन्हें खुशामदीद कहने लगते हैं। फिर उस्मान साहब कहते हैं, आपका शुक्रिया, अल्लाह आपसे राजी हो। इधर याकूब सरदार उनकी तरफ चल पड़ता है और आहिस्ता से कह रहा होता है, अब मेरी रियाया को अपने पीछे जमा करके हमारे सब्र का इम्तिहान ले रहा है। जबकि इधर उस्मान साहब कह रहे थे, ऐ लोगो, अगर कोई मसला दरपेश हो तो हम हमेशा यहाँ मौजूद हैं, अपनी हर मुमकिन कोशिश करेंगे, सलामत रहें। इतने में याकूब सरदार आकर कहता है, यह क्या बदतमीजी है उस्मान साहब? तो उस्मान साहब कहते हैं, सुल्तान याकूब की कुछ खामियां हैं जिन्हें हम दूर कर रहे हैं। याकूब सरदार पूछता है, क्या खामियां हैं? उस्मान साहब कहते हैं, लहके के किले में हमें काफरों से छुड़ाया और माशाअल्लाह पूरी दुनिया में इसका ऐलान किया और कहा कि मैंने बजाते खुद उस्मान सरदार को काफरों से छुड़ाया है। क्या ऐसा ही है ना याकूब साहब? और अब हमने कैसल किला फतह कर लिया है, आपके बेटे मेहमद की जान बचाई है, आपके सामने खड़े हैं, लेकिन आपने एक लफ्ज भी नहीं कहा। लगता है आपका मुंह ताले से बंद कर दिया गया है, आप जल्दी भूल जाते हैं याकूब साहब। फिर याकूब सरदार कहता है, मैं नहीं भूला उस्मान साहब, मैं खुद बच्चों को सही सलामत वापस लाता, लेकिन आपने अमन खराब किया, अपनी और बच्चों की जान को खतरे में डाला। तो उस्मान साहब कहते हैं, मैं भी लहके फतह करने के लिए निकला था, मगर आप मुझसे पहले वहाँ चले गए थे। ये काफी नहीं था कि पूरी दुनिया में इस बात का प्रचार किया। इसका मतलब ये है याकूब साहब कि पहले हरकत करने वाला ही कुछ पाता है और लोग उसी की सुनते हैं। क्या ऐसा ही है ना लोगों? ये सुनकर सब लोग उस्मान साहब के हक में नारे लगाने लगते हैं, जबकि याकूब सरदार सोच में पड़ जाता है। दूसरी जानब कैसर किले में कनूर की सरबराही में कई सिपाही आगे बढ़ रहे थे तो सामने से बिजांतीनी सिपाही आ जाते हैं। कनूर कहता है, रास्ता छोड़ो और हथियार डाल दो। इतने में पिछली तरफ से भी बिजांतीनी आ जाते हैं। फिर हाईकोर्ट कहता है, मैं अभी गवर्नर का सर काट कर तुम्हारे सामने फेंक दूंगा। यह सुनकर गवर्नर अपने सिपाहियों को कहता है, ये जो कहते हैं करो। इसके बाद बिजांतीनी सिपाही अपने हथियार नीचे फेंक देते हैं। फिर कनूर कहता है, अपने मुंह दीवार की तरफ करो और घुटनों के बल बैठ जाओ। यह सुनकर सब बिजांतीनी ऐसा ही करते हैं। फिर कनूर अपने सिपाहियों को कहता है, इनके हथियार कब्जे में कर लो और सिपाहियों को गिरफ्तार कर लो। यह सुनकर कई सिपाही उन बिजांतीनियों के हाथ बांधने लगते हैं और उनके हथियार उठा लेते हैं, जबकि कनूर गवर्नर मकरानोस को लेकर आगे बढ़ जाता है। दूसरी तरफ सरहदी बाजार में लोग उस्मान साहब के हक में नारे लगा रहे थे। इतने में उस्मान साहब हाथ उठाकर उन्हें खामोश करा देते हैं। फिर एक आदमी कहता है, क्या हमने दुरुस्त सुना सुल्तान याकूब? अपने बेटे को बचाने के लिए आप लहके किला देना चाहते थे जिसमें मेरा बेटा शहीद हुआ था। फिर एक औरत कहती है, अगर उस्मान साहब ना होते तो आप हमारे बच्चों का खून रायगां जाने देते। यह सुनकर याकूब सरदार काफी गुस्से में आ जाता है। इतने में सब लोग शोर करने लगते हैं और याकूब सरदार से मुख्तलिफ किस्म के सवालात पूछने लगते हैं। याकूब सरदार के सिपाही हरकत में आ जाते हैं और लोगों को खामोश कराने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस्मान साहब और उनके साथी दरमियानी सिपाहियों को काबू कर लेते हैं। उस्मान साहब कानी उमाज को कहते हैं, रुक जाओ जरा। इसके बाद उन सबको धक्के देकर पीछे कर दिया जाता है तो वो अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। यह देखकर उस्मान साहब के सिपाही भी तलवारें निकाल लेते हैं। इतने में उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, हक बात करने वालों को खामोश करने वाला हम में से नहीं है, अगरचे वो हमारा सुल्तान ही क्यों ना हो। यह सुनकर याकूब सरदार कहता है, क्या मुझसे बगावत कर रहे हो उस्मान सरदार? उस्मान साहब कहते हैं, पूरी दुनिया को फतह करने के इरादे से निकलने वाले इस रास्ते पर अगर आपकी बात मानते तो सारी जमीनें हमारे हाथ से निकल जाती। मेरा रास्ता आपसे मुख्तलिफ है। आपको सुल्तान इसलिए माना ताकि जिहाद करो। आपकी बैत काफरों को शिकस्त देने के लिए कबूल की थी, मगर देख रहा हूँ कि मैंने गलती की थी। ये सुनकर सब लोग कहते हैं, उस्मान साहब दुरुस्त कह रहे हैं। इसके बाद याकूब सरदार कहता है, आग से खेल रहे हो उस्मान सरदार, मेरी नाफरमानी करोगे तो तुम्हें खत्म कर डालूंगा। उस्मान साहब कहते हैं, मैं इस खित्ते की आग के दरमियान पला बड़ा हूँ, बहुत से जालिमों और काफरों का मुकाबला किया है। याकूब साहब, अल्लाह के फजल से मैं इस दुनिया में किसी से नहीं डरता। फिर याकूब सरदार कहता है, मैं जालिमों या तुम्हारा मुकाबला करने वालों में से नहीं हूँ, मैं इन तमाम जमीनों का सुल्तान हूँ। मेरी मुखालफत करोगे तो डर का असल मतलब जान जाओगे। दूसरी जानब कैसल किले में बिजांतीनी परचम उतारे जा रहे थे और उनकी जगह कई परचम लहराए जा रहे थे। यह देखकर कनूर कहता है, अल्लाह का शुक्र है। इसके बाद एक ख्याली मंजर सामने आता है जिसमें
عثمان صاحب کو نور کو آہستہ سے کہہ رہے تھے تم یعقوب سردار کے ساتھ جاؤ گے کیونکہ یہ قلعہ دیے بغیر مطمئن نہیں ہوگا۔ ہائی کورٹ کو ساتھ لے جاؤ، کافروں کا کھیل خراب کر دو اور گورنر مکرانوس کو بھی قید کر لینا۔ کیسٹل قلعے میں کئی پرچم لہرانا چاہیے۔ اس طرح یہ سب عثمان صاحب کے احکامات کے مطابق ہو رہا تھا۔ پھر گورنر مکرانوس کہتا ہے کیسٹل تمہارا وطن نہیں قبرستان بنے گا، یہ پرچم تمہارے خون سے رنگین ہوں گے۔ کنور کہتا ہے گورنر تم اپنے قلعے کی حفاظت کرنے سے قاصر ہو، ہمارا وطن بننے والے کیسٹل کو کیسے حاصل کرو گے؟ مکرانوس کہتا ہے وہ دن آنے پر دیکھ لو گے، تمہارے آدمیوں کی چیخیں تمہیں تڑپا دیں گی۔ یہ سن کر کنور غصے میں کہتا ہے میری طرف دیکھو، ہمارا ایک شخص تمہارے 1000 کے برابر ہے اور ہم انہیں پیچھے نہیں چھوڑتے، تمہارا انتظار صرف موت کر رہی ہے، سپاہیوں سے لے جاؤ۔ یہ سن کر کئی سپاہی اسے اور اس کے سپاہیوں کو وہاں سے لے جاتے ہیں۔ اتنے میں سنجاکسس والوں کا ایک آدمی آ کر کہتا ہے آپ کا شکریہ کہ مجھے آزاد کرایا، میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ پھر ہائی کورٹ کہتا ہے کنور صاحب تمام بیزانتینی سپاہیوں کو گرفتار کر لیا ہے، اب پورے قلعے کا نظام ہمارے ہاتھ میں ہے الحمدللہ۔ اس طرح کیسٹل قلعہ فتح ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف عثمان صاحب کہہ رہے تھے یعقوب صاحب آپ ایک عرصے سے اپنی سلطانی کا اعلان کر رہے ہیں، یہ اعلان ساری دنیا نے سنا، مگر ابھی تک آپ کی طرف سے ایک بھی پیش رفت نہیں دیکھی۔ جسے ہم سلطان کہتے ہیں پہلے اسے مظلوموں کی مدد کرنی چاہیے، لوگوں میں سونا بانٹنا چاہیے، لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ ہم ہی سونا بانٹ رہے ہیں۔ جسے ہم سلطان کہتے ہیں پہلے اسے فتوحات کرنی چاہیے، مگر فتوحات بھی ہم کر رہے ہیں۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں اے لوگو، کیسٹل قلعہ جس میں ہمارے بچے قید تھے اب سے وہ کائی والوں کا وطن ہے۔ یہ سن کر سب لوگ دوبارہ عثمان صاحب کے حق میں نعرے لگانے لگتے ہیں، جبکہ یعقوب سردار بہت شرمندہ ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں آپ بتائیں یعقوب صاحب یہاں سلطان آپ ہیں یا میں سلطان ہوں؟ تو یعقوب سردار کہتا ہے تم نے میری بیعت کی ہے عثمان۔ عثمان صاحب کہتے ہیں اب میں اپنی بیعت واپس لے رہا ہوں۔ اس کے بعد سوگوت کا منظر سامنے آتا ہے۔ خفیہ جگہ پر استاد گہرا کہہ رہا تھا تم کہاں رہ گئے تسولیس، تھامس، ہمارے بھائیوں کو تیار کرو، مکرانوس لف کے قلعہ حاصل کرے گا اور ہم سوگوت حاصل کریں گے۔ اتنے میں تسولیس وہاں پہنچتا ہے اور پریشانی کی حالت میں کہتا ہے جناب عثمان نے قیدیوں کو چھڑا لیا ہے، ہمیں قلعے نہیں دیے اور یعقوب سردار زندہ ہے، بدقسمتی سے منصوبہ ناکام ہو گیا حضور۔ یہ سن کر استاد گہرا سخت غصے میں آ جاتا ہے اور وہاں موجود چیزوں کو ادھر ادھر پھینکنے لگتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی مذہبی علامت کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے عظیم عیسیٰ آپ کو قسم دیتا ہوں کہ اسے مار ڈالوں گا، عثمان کو جہنم کے نیچے دفن کروں گا۔ یہ شکست نہیں ہے بلکہ عثمان کو ختم کرنے سے پہلے ہم پر گرنے والی آخری آگ ہے۔ اتنے میں فیصل یعنی کمانڈر وسولیس بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے استاد گہرا کیا وہی ہوا جو میں سوچ رہا ہوں؟ استاد گہرا کہتا ہے ہر چیز بیکار گئی وسولیس، ہر چیز۔ عثمان نے اورحان اور محمد کو چھڑا لیا، یعقوب ابھی تک زندہ ہے، تمہیں اس کھیل کا کیسے پتہ نہیں چلا؟ وسولیس کہتا ہے مجھے احساس ہوا کہ کچھ غلط ہو رہا ہے، مگر وہ محل میں غدار ڈھونڈ رہے تھے، اگر میں کچھ بھی کرتا تو وہ مجھے پکڑ لیتے۔ یہ سن کر استاد گہرا کہتا ہے تو پھر کیوں آئے ہو؟ کیا اب وہ تمہارے بارے میں نہیں جانیں گے؟ کیا اب وہ تم پر شک نہیں کریں گے؟ وسولیس کہتا ہے شک نہیں کریں گے کیونکہ محل میں میرا نام صاف ہو گیا ہے، جو ہم نے سوچا تھا وہی ہوا استاد گہرا۔ غدار کو ڈھونڈتے وقت انہوں نے میری گردن بھی دیکھی تھی اور انہیں کوئی نشان نہیں ملا۔ یہ سن کر استاد گہرا کہتا ہے وسولیس تم بہت قیمتی ہو، وہ تم پر بہت اعتماد کرتے ہیں، یہی اعتماد ان کی موت کا باعث بنے گا۔ پھر وسولیس پوچھتا ہے ہمارا اگلا حملہ کیا ہوگا استاد گہرا؟ تو استاد گہرا کہتا ہے ہم عثمان اور یعقوب کے خلاف ایسی سازش کریں گے کہ وہ ایک دوسرے کو مارنے کے لیے شیطان کے ساتھ بھی اتحاد کر لیں گے۔ آپ میری بات غور سے سنو۔ دوسری طرف سرحدی بازار میں یعقوب سردار کہہ رہا تھا تم نے میری بیعت کی ہے عثمان۔ عثمان صاحب کہتے ہیں اب میں اپنی بیعت واپس لے رہا ہوں، اب تم جس مرضی کے سلطان بنو مگر میرے سلطان نہیں ہو اور کائیوں کے سلطان تو بالکل نہیں ہو۔ اگر ہمیں دیکھنا چاہتے ہو تو آگے یا پیچھے نہیں بلکہ اپنے سامنے دیکھو، اب سے ہم تمہارے رقیب ہیں یعقوب سردار۔ اس کے بعد یعقوب سردار کہتا ہے تم نے اپنی نافرمانی کا اعلان اتنا واضح کر دیا ہے، اب تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ تمہیں ایسے ختم کروں گا کہ کسی کو یاد بھی نہیں رہے گا کہ کسی زمانے میں عثمان نامی شخص بھی موجود تھا۔ یہ سن کر عثمان صاحب مسکراتے ہوئے کہتے ہیں دیکھیں گے یعقوب صاحب، کون جانتا ہے شاید ساری دنیا ہمارا نام سنے، ڈر جائے اور کانپ اٹھے، شاید ہم کئی صدیوں تک موجود رہیں، لیکن تقدیر صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ ایک نئے منگول کمانڈر کی انٹری ہوگی جو کچھ دن پہلے مرنے والے منگول کمانڈر کا بھائی ہوتا ہے اور اپنے بھائی کا انتقام لینے کے لیے ان سرزمینوں پر آتا ہے۔ استاد گہرا اس کے ساتھ اتحاد کرنے کی کوشش کرے گا اور پھر اس کے ساتھ مل کر عثمان صاحب کے خلاف لڑے گا۔